कीअं थियो, छा बचपन खां ई शौक़ु हो या अचानक ज़िंदगी में को टर्न आउट अची वियो, छा थियो? या मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। मुंहिंजो नालो ख़ानज़ादो असफंदियार खटक आहे। आउं पठान आहियां। आउं इस्लामाबाद जो आहियां। आउं पश्तूनख्वा कोहाट खां आयो आहियां। मशहूर पश्तो शाइर खुशहाल खान खटक जी मां 12वीं पीढ़ी में आया। जबरदस्त जबरदस्त जबरदस्त। आपने पूछा कि मेरा सफ़र कैसे शुरू हुआ। बचपन से ही मुझे रक्स का शौक़ था, और जिस तरह मौलाना रूमी साहब फरमाते हैं ना कि कायनात का हर ज़रा हरकत में है, रक्स में है, गर्दिश में है, तो मैं शुरू से ही उसी गर्दिश में था। और फिर ये था कि सन 2000 में अंग्रेज़ी के अखबार द न्यूज़ में इश्तिहार आया कि क्लासिकी रक्स औरतों और बच्चों के लिए। तो मैंने लैंडलाइन से उनको फ़ोन किया। मैंने कहा ये ज़्यादती क्यों कि आप सिर्फ औरतों और बच्चों को ही रक्स सिखाते हैं, कोई लड़का हो के क्या रक्स नहीं सीख सकता। तो मैं वहाँ पे गया इस्लामाबाद में, और मैंने वहाँ से रक्स सीखना शुरू किया। तो मेरी पहली उस्तानी जो थी साइमा खुशनूद साहिबा, जिनके वालिद खुशनूद साहब रेडियो पाकिस्तान और फिल्मों में, और उन्होंने अदाकारा रीमा को कथक रक्स सिखाया था। तो साइमा खुशनूद जी से मैंने रक्स सीखना शुरू किया। तो उन दिनों मैं ए लेवल कर रहा था बीकन हाउस से, तो किसी की वहमो गुमान में भी नहीं था कि मैं एक दिन रक्स करूंगा बशमूल मेरे। और अगर किसी को पता चल जाता कि ये एक दिन कर पाएगा तो शायद जिस तरह अमूमन होता है कि रोक दिया जाता है। खैर बहरहाल मैंने तालीम का सिलसिला जारी रखा। कॉमसर्च यूनिवर्सिटी से मैंने BBA और MBA किया। इसी दौरान मेरी मुलाकात खुशकिस्मती से मादाम इंदु मिठा जी से हुई। उनसे फिर मैंने शुमाली हिंदी क्लासिकी रक्स कथक और जुनूबी हिंदी क्लासिकी रक्स भरतनाट्यम सीखना शुरू किया। मादाम निगाह चौधरी साहिबा फिर से सदारती तमग़े हुस्न कारकर्दगी की नाम याफ्ता, उनसे भी मैंने मज़ीद कथक सीखा। चूँकि इंदु मिठा जी ने 2017 में ऐलान कर दिया था कि अब मैं रिटायर हो गई हूँ, हालांकि अभी भी रहनुमाई फरमाती है। तो फिर जब मैंने ये रक्स सीखे तो मैंने कहा कि चूँकि मैं अफ़गान हूँ, पठान हूँ, पश्तून हूँ और खुशहाल खान खट्टे की 12वीं पुश्त से हूँ, तो क्यों ना मैं इस कथक के साथ खटक रक्स की आमेज़श करूँ। पश्तो की शायरी हो और उसमें हमारा सरिंदो हो, सरिंदा हो, हमारा रबाब हो, हमारा तबला ढोलक हो, ताकि एक नया इसको एक रंग देना। तो फिर मैं पश्तो ये क्रिएशन आपकी अपनी थी। तहां टीचर भी आए हो, सिखारे भी रहा हो, उन्हें एक्सपीरियंस के बारे में बताओ। जो इल्म थोड़ा बहुत भी मैं सीख पाया हूँ अपने अजीम उस्तादों से, तो मैं चाहता हूँ कि उसका अगर मैं थोड़ा सा भी किसी और को सिखा सकूँ तो वो मेरा फ़र्ज़ बनता है। इंस्टाग्राम पे मेरे साथ अमेरिका से, कैलिफोर्निया से, वेस्ट कोस्ट से मेरे साथ रकास और रकासाएँ राबिते में हो गई, जो ख़ुद डांस टीचर्स थी, और उन्होंने भी ऑनलाइन की तरफ वो आ गए। तो मैंने भी उनको जो है ना फिर अफ़गानी, पश्तून, कथक, खटक डांस ये सिखाना शुरू कर दिया। तो वो ऑनलाइन था, और फिर वो उसमें बहुत मज़ा आया। चूँकि वो इंटरनेट पे तो ना वक्त की कैद है और ना जोग्राफियाई कैद है, तो न्यूजीलैंड से लेकर अलास्का तक मुख्तलिफ़ इलाक़ों से वो लोग होते थे, स्टूडेंट्स होते थे। इस्लामाबाद में मेरा अपना इदारा है टेरी नवाब दरबार। तो जिस तरह आपके खैरपुर में टालपुर मीर थे, नवाबी रियासत थी, इसी तरह खटक सरदारी जो थी हमारे ख़ानदान में चलती आ रही खुशहाल खान खटक के दौर से। तो आखिरी जो नवाब थे मेरे दादा थे। तो चूँकि जहाँ दरबार होता है, उताक होता है, वहाँ पे फ़नून लतीफ़ा को फ़रोग़ दिया जाता है। तो हमारे खटक दरबार में जिस तरह लखनऊ के नवाब कथक रक्स की सरपरस्ती करते थे, चूँकि वो वहाँ का रक्स था ना, इस तरह हमारे खटक नवाब, टेरी के नवाब खटक डांस की सरपरस्ती करते थे, चूँकि हमारे खित्ते का है। तो दिन को खटक डांस हमारे दरबार में तलवारों के साथ होता था, और रात को जलती हुई मशालों के साथ होता था। तो फिर वो जो जितने भी रक़ास होते थे उनकी सरपरस्ती की जाती थी। तो अब उसी सिलसिले को आगे लेकर चल रहा हूँ। टेरी नवाब और बड़ा खूबसूरती से आप इस सिलसिले को माशाल्लाह से आगे लेकर चल रहे हैं। सिंध में आके वो एक्सपीरियंसेस, वो मिठास, वो मोहब्बत, वो अपनाइयत, उसके बारे में आपके लफ्ज़ों में जाने। इस मिट्टी में एक ख़ास जो है ना एक फ़कीरी है, एक जो हर एक को ये वेलकम करती है। तो मैं भी जब आया तो हैदराबाद में मुख्तलिफ़ मेले होते हैं, तो पहली बार मैं सूफ़ी मेलों पे आया, उसके बाद अयाज़ मेलों पे, हैदराबाद लिटरेचर फेस्टिवल अदबी, फिर इसके साथ साथ इंडस लिटरेचर फेस्टिवल, और फिर मुख्तलिफ़ यहाँ पे सियासी जो जमातें हैं लेफ़्ट की, उनके साथ मैं मुतहरिक रहा, और उनके साथ साथ मैं मुख्तलिफ़ गोठों पे और मुख्तलिफ़ जगहों पे मैं गया परफॉर्मेंसेस के लिए, छोटी जैसे बिरानी हो गया और मोरो हो गया, ठटो हो गया। तो मुझे सिंध ने इतना प्यार दिया कि, और फिर ख़ास तौर पे मैं PTV कराची में जब हमारे शेख अयाज साहब 7 साल उनका जश्न था, तो हमारे बहुत मोहसिन हैं शिकारपुर जो डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा सोलंगी साहब और साईं जो है हमारे, उन्होंने मुझे जो है ना सिंधी ज़बान से मुतारिफ़ कराया।
یہ اگر آج میں یہاں پہ دھرتی ٹی وی میں رقص پیش کر رہا ہوں تو یہ ان کی مہربانی ہے، ان کا جو ہے نا پیار ہے کہ انہوں نے مجھے کہا کہ شیخ ایاز صاحب کے کلام ہیں، ایک ایک لفظ ساتھ بٹھا کے زیر زبر پیش کے ساتھ انہوں نے مجھے سکھایا، ٹی ڈی پوندر ٹاریاں کا اور جی زرنیہ بلوچ صاحبہ اور جو ہمارے علن فقیر ہیں انہوں نے جو گایا، اور پھر اس کے بعد کنڈی نہ سنگری ببر نہ پھلڑو ہمارے تھری ماڑو کا نا جو سرمد سندھی نے گایا ہے، اور پھر اس کا ہمارے جو سکھر جو شیخ ایاز گل صاحب توکھا تھیندے دار کھلندے کھلندے یار. اچھا یہ جب میں سنتا تھا نا توکھا تھیندے دار تو میں واقعی میں لٹرلی آئی یوزڈ ٹو کرائی، اور وہ خود بخود آنسو میرے نکلتے تھے چونکہ اس میں اتنا درد ہے. جس طرح ہمارے وہ صادق فقیر نے جس خوبی سے گایا ہے، اس کو پیش کیا ہے نا، تو یہ سندھی زبان میں ایک خاص جادو ہے. چاہے آپ صوفیانہ کلام سنیں اور چاہے اس کا کچھ بھی آپ سنیں نا ایک ٹکڑا بھی، تو جو ڈھولک والا ہے اس کا ایک کلاسیکی انداز سے بھی زیادہ خوبصورت، جو جس میں کلاسیکی انداز بھی ہے اور اس میں لوک فوک پیار بھی ہے، رچا بسا ہے نا، گڑا ملا ہے، تو ہر ایک چیز خوبصورت ہے. یہ نہیں کہ چونکہ میں سندھ میں بیٹھا ہوا ہوں اس لیے کہہ رہا ہوں، لیکن یہ ہے کہ چونکہ پانی تو شمال اتر سے ہی آتا ہے، چونکہ میں خود ہارٹ سے تو میں اپنے آپ کو سندھی پٹھان کہتا ہوں. رقص کا جب بھی نام آتا ہے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کوئی ایک بڑی معیوب سی چیز ہے جو نہیں ہونی چاہیے، یا بری سمجھنے والی کوئی چیز ہے. اس کو آپ نے کیسے دیکھا ہے لوگوں کی نظروں میں؟ دیکھیے رقص کیا ہے، سب سے پہلے رقص کے معنی کیا ہیں کہ کیا ہے. رقص ایک موومنٹ ہے، انگریزی میں موومنٹ، اردو میں حرکت یا ایک جنبش ہے. ابھی بھی ہم رقصہ ہیں، آپ کا ایک خاص انداز ہے، آپ بیٹھی ہیں، آپ ہل رہی ہیں، یہی رقص ہے نا. اس کو ہم خاص ترتیب دے دیں گے، بھلے ساز ہو یا نہ ہو، موسیقی ہو یا نہ ہو، وہ آپ کے اندر ہوتی ہے. تو رقص آپ بغیر موسیقی کے بھی کر سکتے ہیں. اب یہ بھی رقص ہے، ضروری تو نہیں سرندوں بجے برندوں بجے تو تبھی رقص ہوگا. رقص ہے، جانور کر رہے ہیں، پتے کر رہے ہیں، یہ جو بھی تھوڑی سی جو چیز میں ہے. یہ دیکھیں نا یہاں پہ گلوب پڑا ہوا ہے زمین کا، دھرتی کا، لیکن دھرتی خود گردش میں ہے، سورج کے گرد، سج کے گرد، اور سج خود جو کہکشاں میں گردش میں ہے. ہمارا جو کائنات ہے وہ بھی ساکت نہیں ہے. یہی حرکت، یہی رقص ہے. اب جو عام تاثر ہے بے راہ روی، یعنی وہ بے شرمی یا اوریانی فحاشی، رقص کا اس سے تعلق نہیں ہے. دیکھیے میرا لباس دیکھیے، جو میرا تو ایک جوڑے سے آج کل کے مانوؤں کی 3-4 جوڑے بڑھ سکتے ہیں. تو اس میں کہاں سے اوریانی آ گئی، کہاں سے بے پردگی آ گئی. پھر جو اس میں شاعری استعمال کی جاتی ہے، خوشحال خان خٹک کی شاعری، ہمارے سندھ جو شاہ عبداللطیف بھٹائی سرکار کی، ہمارے جو لال سائیں کی، تو یہ جو شاعریاں ہیں یہ تو انقلاب ہے، یہ تو درس ہے. اور ہم یعنی بدقسمت ہیں کہ ہم ان سے محروم ہیں. دیکھیے جب آپ ایک معیاری چیز پہ پابندی لگائیں گے تو یہ لوگ یقیناً ایک غیر معیاری چیز کی طرف جائیں گے. جو فنون لطیفہ سے آپ دور ہوتے جا رہے ہیں نا، شاعری، موسیقی، رقص، مصوری، خطاطی، یہ جب آپ کے سامنے ہوتی ہیں، ایک ماحول بنا ہوتا ہے، تو آپ کی روحانی غذا آپ کو مل رہی ہوتی ہے، ورنہ تو پھر آپ بیسک انسٹنکٹس کی طرف جاتے ہیں. کوئی آخری پیاری سی بات، کوئی ایسا میسج جو ہمارے ویورز کے لیے آپ دینا چاہیں؟ بس سندھ کی دھرتی کا لکھ لکھ قرب. یہاں تو لال سائیں کی دھرتی ہے اور میں ہر سال ان کے عرس پہ آتا ہوں. اور یہ مجھے یہ شرف بھی مولا نے اس سے بھی نوازا ہے کہ جو ہمارے شاہ لطیف سائیں ہیں ان کے مزار کے اندر وائی پہ میں نے رقص پیش کیا ہے. تو یہ دیکھیں نا، یہ خدا نے مجھے نوازا ہے. اور میں تو یہی کہوں گا کہ حق موجود، سچ موجود، سندھ موجود، صدا موجود، جیے سندھ، جیے لطیف. تو یہ ہے کہ سندھ سے تو جو سلسلہ ہے یہ چلتا رہے گا ہمیشہ کے لیے، جب تک سانسیں چلیں گی، اور اس کے بعد بھی چونکہ روح تو ہمیشہ رہے گی. تو آپ کا بہت شکریہ، مجھے بہت مزہ آیا، بہت لطف آیا.